इन लोगों को लग रहा था हमारे लिए तो एक्साइटेड ही था क्या जो सोचा नहीं था. اسم شرق خدمتتون رسید. بچه‌ها در حال آماده سازی موکب هستن اینجا. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। ईरान और पाकिस्तान ने अपनी तजारत और ज़ायरीन को मज़ीद फैसिलिटेट करने के लिए कराची से आगे रमदान बॉर्डर को ओपन किया है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि अरबाइन के दिनों में ईरानी साइड पर रमदान बॉर्डर की क्या सिचुएशन है और ईरानी फोर्सेस, ईरानी लोग पाकिस्तानी ज़ायरीन के साथ क्या सलूक कर रहे हैं। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। ये मौक़िफ़ है जो ईरानी साइड पे है। अभी ये सारे बरादरान तैयारियां कर रहे हैं इस चीज़ की कि ज़ायरीन के लिए ख़ुद को प्रिपेयर करें। तकरीबन 6 बज गए हैं। ये देखे पयान मर्ज़ी रमदान। من اهل مشهدم و از مشهد خدمتتون رسید. من دانشجوام دانشگاه تهران درس میخونم در واقع. ये जो बॉक्सेस पड़े हुए हैं यहाँ पे हम रात सोए थे, इन्होंने हमारे लिए इंतजाम किए हुए थे अंदर। तो अभी जहाँ हम सोए हुए थे उसको किचन बना रहे हैं। ये डेली बेसिस पे ज़ायरीन को खाना सर्व कर रहे हैं। कुछ ट्रांसलेशन इन्होंने लिखी हुई हैं, जिस तरह 1, 2, 3 किस तरह से पर्शियन में होता है और किस तरह उर्दू में होता है। ये इन्होंने आब का पानी, शीर दूध, गज़ा, खाना, ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। ये इस तरह से ये मौक़िफ़ का बना हुआ है। अभी इस किचन को ही सेटिंग कर रहे हैं। यहाँ पर हम همونطور که دارید مشاهده میکنید بچه‌ها در حال آماده سازی موکب هستن. اینجا الان اول صبح و بچه‌ها شروع کردن به خدمت رسانی و آماده سازی موکب. انشاءالله خدمت رسانی موکب به چند بخش تقسیم میشه. یک، توزیع غذا در 3 وعده غذایی، میان وعده در کل روز و خدمات فرهنگی. براتون شیرچایی آماده کنید. شیرچایی آماده کنید؟ چشم. الان اسمتون چیه؟ مهدی بیکی رکنوادی. آقا مهدی از کجا اومدی؟ از یزد. خب الان اینجا چیکار میکنی شما؟ اینجا هدرای از دایرای امام حسین. شیرچایی میدیم، چای میدیم، خرما. شیرچایی یعنی چی؟ شیر با چای پاکستانی میشه. چای دم میکنیم، شیرم قاطیش میکنیم، میشه شیرچای. بکنم چای همون پاکستانی ها باشه. कल तकरीबन 10 या 12 बसेस आई थी, तो इन्होंने तकरीबन 1000 के करीब खाने का इंतज़ाम किया हुआ था। खाने का इंतज़ाम हमेशा यहाँ पे वाफर होता है। सुबह नाश्ते का अलग था, दोपहर का खाना अलग था, शाम का खाना इन्होंने अलग से किया हुआ था। शरबत में ये एक स्कंजवी का कर रहे थे और दूसरा यहाँ पर रूह अफ़ज़ा डाल के तो दूसरा शरबत इन्होंने बनाया हुआ था ठंड। कुबैल शेराजी साहब
کمیل شیرازی صاحب، سید کمیل شیرازی صاحب. جناب سروان واقعا پای کاره، یعنی سریع همه کارا و امورات انجام میده، گذرا رو مور بالاخره اگر مثلا شانسشون اینترنت قطع بشه که کارشون بخواد و الا سریع معطل نمیکنه. الان عراق هم بهشون چی نداره؟ عراق زمینی نداره، هوایی فقط. نه عراق دیشب درست شد مجوز دیشب گفتن اگه با یه سالار میان مثل یه کاروان وقتی اجازه میدن تنها نه دیشب میر احمدی رئیس اربعین حرف زد، مثلا پیام شما دیشب کاروانی گفتن گروهی میدن. آره دیشب درست شد. मेरा नाम अलीज़ा हरून अब्बासी है और आई एम ए स्टूडेंट। मैं डेंटिस्ट्री की स्टूडेंट हूँ। जी मेरा नाम हारून इफ्तिखार है। हम पंजाब पाकिस्तान से आए हैं। तो आने में काफ़ी मुश्किल थी, सैलाब की वजह से ट्रेन वगैरह बंद थी, तो बस में भी बड़ी मुश्किल, तकरीबन हमें लाहौर से कराची 36 घंटे लग गए। तो उसकी वजह से हमारा थोड़ा सा ये प्रोग्राम भी डिस्टर्ब हो गया। तो उसके बाद हम ग्वादर आए और ग्वादर से हम आज सुबह बॉर्डर क्रॉस किया और माशाल्लाह बहुत बेहतरीन इंतज़ाम है यहाँ पे, हर चीज़ अवेलेबल थी। अभी इंशाल्लाह इमिग्रेशन से फारिग हो के अब हम जा रहे हैं चाबहार। इतना मुश्किल नहीं था क्योंकि आई डोंट नो, इन लोगों को लग रहा था, हमारे लिए तो एक्साइटेड ही था कि सब कुछ इतना नया नया था, नए रास्ते थे, नई चीज़ें थी, नई ट्रांसपोर्ट थी, डिफरेंट जगह थी, डिफरेंट चीज़ें थी, वाज न्यू थिंग। ईरान वाले लोगों की हॉस्पिटैलिटी देख के बहुत खुश हुई हूँ, बहुत मेहमान नवाज हैं माशाल्लाह, बहुत अच्छे लोग हैं, दिल खुश हुआ है इनसे मिलके। यहाँ पे किसी चीज़ की कोई ट्रबल नहीं हुई, खाना पीना शरबत चाय बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन, बहुत मेहमान नवाजी की और मज़ा आया। मैं इस वीडियो को इनकम्प्लीट तस्वर करूँगा जब तक उस शख्सियत का इंटरव्यू इसमें शामिल ना करूँ जिनकी अनथक मेहनतों की वजह से 2 से 3 हफ्ते में ये सब फैसिलिटीज़ यहाँ पर प्रोवाइड की गई हैं। این جانب مهدی جهانزاده ساکن شهر زاهدان استان سیستان و بلوچستان، طی سفر اتفاقی که با فرمانده دلاورمون ابو ساجد داشتیم به منطقه، اتفاقی مطلبی پیش اومدیم سمت مرز ریمدان، دیدیم که تعدادی از مسافرای عزیز کشور دوست همسایمون پاکستان تو این منطقه مرز ریمدان خیلی مظلومانه نشستن تو آفتاب منتظرن که از اینجا خارج بشن. مطلب خیلی ناراحت کننده که به چشم می‌خورد، اینجا هیچ وضعیت شرایط مناسبی نداشت از نظر امکانات، تجهیزات و حتی بحث آب سرد. اینجا یه دونه آب سردکن که انتهای اینجا گذاشتن، دو تا شیر، این همه جمعیت هولوش 200-300 نفر آدم فقط از همین شیر آب استفاده می‌کردن. به همین دلیل آقای ابو ساجد به ما گفت که آقا آقای جهانزاده مسلمانی این نیست و خلاصه شرایط وضعیت اینا خیلی وخیمه، بیاد برید یه امکاناتی تجهیزاتی. الان 2 هفته است که استارت خورده، الحمدلله این تجهیزات امکانات مستقر شده و داریم استفاده میکنیم. این کار یعنی کار حداقل بگم 4-5 ماهه بود که اگه بخواستن دوستان کار بکنن به صرف 2-3 هفته دوستان جمع کردن و به این شکل شمال درآمد. نوکری ابا عبدالله، نوکری اهل بیت افتخار بزرگیه که نصیب هر کسی نمیشه. اینجا باید با دل بیای نه با پا. اگر با دل بیای کارت رو روال انجام میشه، اگر با پا بیای عشق به ابا عبدالله نداشته باشی نیای بهتره، باید برگردی. ईरान में, और जैसे हम इंटर हुए ईरान में तो इतना जो सोचा नहीं था उससे ज़्यादा हमें ईरान में जो है इज़्ज़त मिली है।